उधर बैठो, बैठ जाओ उधर। अस्सलाम वालेकुम जी, ठीक ठाक है, खैरियत से है, अल्लाह सबको खुश रखे, आमीन। ये आज माशाल्लाह हमारा मुस्लिम मॉडल का दस्तरख्वां है। ये आज मुस्लिम मॉडल का दस्तरख्वां चल रहा है। ये फुरकान है। ये ये सारे ये नदीम कशीरी भाई आए हुए हैं, स्पेशल फैसलाबाद से तशरीफ़ लाए हैं। और ये खिदमत गार के तौर पे खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। ये नजीब भाई हैं। ये ये नजीब भाई भी खिदमतगार के तौर पे खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। ये सब दोस्त वगैरह आज के मुस्लिम आड़े का दस्तरख्वां माशाल्लाह चल रहा है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके करम से फजल से ये मुस्लिम मॉडल का दस्तरख्वां और ये मुस्लिम मॉडल स्कूल भी है, साथ साथ आप देख लें। तो दूसरा ये है कि काफ़ी दोस्त मुझे इस चीज़ पे अप्रिशिएट कर रहे हैं। वो कह रहे हैं, काफ़ी दोस्तों के फ़ोन मैसेजेस काफ़ी आते रहते हैं मुझे। वो कहते थे पूरी अपनी वो टीम जो है उसको मुबारकबाद दे, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि मेरी टीम आप सब हैं, मुस्लिम आड़ के फेसबुक के जितने भी दोस्त हैं वो सब मेरी टीम है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब को इसका अजर दे। दूसरा दोस्तों ने ये भी काफ़ी पूछ रहे थे कि क्या इस पे, वो काफ़ी दोस्त फ़ोन करके पूछते इस पे क्या आता है। वो मैं उन्हें बताता होता हूँ, तो वो बताता हूँ तो फिर वो कहते कि एक दफ़ा हमें वो लाइव में भी आप बता दे। तो ये है कि ये हम एक इतवार का जो वो एक्सपेंसेस जो होती है वो कोई तकरीबन 20,000 के करीब पहुंच जाते हैं। ये आप दोस्तों से शेयर कर रहा हूँ बात, वो क्योंकि कुछ दोस्तों ने कहा जी आप लाइव में ये बात हमसे ज़रूर शेयर करें। तो ये तकरीबन 20,000 तक पड़ जाती है। तो दूसरा ये जो क्रॉकरी वगैरह का जितना भी हमारा सामान है वो हमारे बहुत काबिल एहतराम दोस्त है। उन्होंने कहा हुआ कि जी क्रॉकरी का जो सामान होगा ना, जितना भी होगा वो मैं खुद वो आपको प्रोवाइड किया करूँगा। आपने क्रॉकरी का किसी का ये जो हमारे जो डोनर्स हैं उनका सिर्फ आपने दोस्तों को खाना खूना ही खिलाना है। और जो ये क्रॉकरी का चीज़ें या ऊपर जो दूसरे एक्सपेंसेस होंगे वो मैंने करना। तो वो बल्कि वो माशाल्लाह ख़ुद मुझे कहते होते हैं कि ये भी चीज़ ले ले, ये भी चीज़ ले ले, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसका भी उन्हें अजर दे। तो माशाल्लाह ये काफ़ी दोस्तों के बहुत ज़्यादा दोस्तों के मैसेजेस और फ़ोन और फेसबुक पे भी अप्रिशिएट कर रहे हैं कि जी अपनी पूरी टीम को इस चीज़ की मुबारकबाद दे, क्योंकि ये अल्लाह की राह में बहुत अच्छा नेक काम है। तो ये सब जो कर रहे हैं ये अल्लाह की राह के लिए कर रहे हैं। तो उसमें माशाल्लाह आप सब दोस्त जितने मेरी टीम आप सब दोस्त हैं फेसबुक पे जितने भी है। तो आज बल्कि मुझे सुबह ही वो भी मैं शेयर कर दूँ, आज सुबह ही मुझे कॉल आई थी 68 में उन्होंने मैट्रिक किया हुआ है। तो इस चीज़ का भी अप्रिशिएट कर रहे थे। दूसरा वो ये भी कह रहे थे कि जी माशाल्लाह मेरे कॉलेज के भी ग्रुप बने हुए हैं ये फेसबुक के, मेरे यूनिवर्सिटी के भी बने हुए हैं, लेकिन आज तक मैंने ये आपका मुस्लिम मॉडल का जो आपने ये बनाया हुआ फेसबुक का, कहते मैंने आज तक नहीं देखा। कहते इतना ज़बरदस्त, कहते आपने तो हमारी यादें ताज़ा कर दिया। कहते आपका पेज देख के हम समझ लें ऐसी ऐसी चीज़ें वो शेयर करते हैं आपके, वो हम दोबारा समझ लें बचपन में आ जाते हैं। तो कहते बहुत हमें खुशी होती है। तो मैं उन्हें यही कहता हूँ कि जी ये आप सबका प्यार है, आप सबकी मोहब्बत है, और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करम नवाजी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको चुनता है उसको आगे कर देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस नेक मकसद के लिए चुना है मुझे। तो रीजॉइनिंग का ये सिलसिला मैंने शुरू किया था। तो ये चीज़ें
کسی سے چھیننے سے نہیں ملتی، یہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے. اللہ جس پہ اپنی رحمت کرتا ہے یہ اسی کو یہ عطا کرتا ہے. تو میں اللہ کا بہت دفعہ شکر گزار ہوتا ہوں کہ اس نیک مقصد کے لیے ری جوائننگ کے لیے اللہ نے مجھے چنا، اور اسی سے یہ دوسری چیزیں بھی آ رہی ہیں، دسترخواں وغیرہ دوسری ایسی چیزیں بھی آ رہی ہیں. تو میں اللہ کا بےحد مشکور ہوں، وہ جتنا اس کا شکر ادا کیا جائے کام میں. تو یہ وہ ندیم بھائی ہے، یہ ندیم بھائی جی فیصل آباد سے آئے ہیں. آج آپ پہلی اتوار سنڈے کو آئے ہمارے دسترخواں پہ، تو کیسا دیکھ رہے ہیں؟ جی ٹھیک رہا کام ماشاء اللہ. اور کھانا بھی اللہ تعالیٰ قبول کرے. آمین. ادھر بھی ذرا بتا دیں سب دوستوں کو، السلام علیکم جناب. فیس بک کے دوست دعا جتنے بھی کریں اللہ تعالیٰ ہماری یہ کاوش دور کرے اور قبول کرے. آمین. یہ جی نجیب بھائی آپ بھی کچھ کہے؟ جی میں بس یہی کہوں گا جی، سب دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی اجر دے، ہمیں بھی اجر دے. آمین. اور یہ نیک کام میں آپ بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، ہم بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیں انشاءاللہ تعالیٰ. آمین. تو یہ نجیب بھائی کا یہ ندیم بھائی ہے، اور یہ مسلم بن کے یہ سارے دوست ہیں جو خدمات کے طور پہ اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. یہ بشارہ مرزا ہیں، یہ کمال بھائی ہیں، یہ فرقان بھائی ہیں، اور کافی دوست جو ہیں وہ آج وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ عید کی چھٹیاں تھی، کوئی مصروفیت، کوئی کہیں گئے ہوئے ہے، کہیں گئے ہوئے ہے. تو کافی دوست وغیرہ ہوتے ہیں یہاں پہ خدمت گاروں کے طور پہ خدمت سے انجام دینے پہ. تو باقی آپ سب سے یہی دعا ہے کہ آپ سب دعا کیا کرے، اللہ رب العزت اس نیک مقصد کو کامیاب کرے اور اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور یہ اسی طرح جاری و ساری رہے، اور اسی سے ہی مزید جو اچھے کام ہیں وہ ہم کریں. تو اس کا اجر و ثواب تمام اساتذہ کرام کو جو حیات ہے، جو وفات پا چکے ہیں، تمام مسلم بارے کے اسٹوڈنٹ جو حیات ہے، جو وفات پا چکے ہیں، سب کو اللہ رب العزت اس کا اجر عطا فرمائے. جو وفات پا چکے ہیں ان کی بخشش کا ذریعہ بنے یہ کام. تو اللہ رب العزت اسے قبول و منظور فرمائے. تو یہ ساتھ میں آپ کو تھوڑا سا اردو بازار بھی دکھا دیتا ہوں. تو یہ کہ کسی دن وہ بس ہم یہاں پہ آ کے مصروف ہو جاتے ہیں. تو مسلم ماڈل جو اسکول ہے وہ میں ذرا جانا میں ادھر کام ہوا کیونکہ ادھر کے ہم انتظامات سنبھالتے ہیں. تو کسی دن انشاءاللہ میں مسلم ماڈل ویسے تو آپ کو کئی دفعہ دکھایا ہوا ہے، تو لیکن میں کسی دن مسلم ماڈل کی کلاسوں کے اندر کلاسیں کھلوا کے آپ کو وہ ساری جتنی بھی ہے نا مسلم ماڈل کی کلاسیں سب دوستوں کی، لائبریری، لیبارٹری، تو یہ حال جو ہے عزیز حال شاید میرے خیال میں یہ بھی باندھی ہے. تو یہ عزیز حال ہے. تو یہ کسی دن انشاءاللہ میں سارا نا اندر وہ آج بھی میں کھلوانے لگا تھا لیکن وقت نہیں تھا ہمارے پاس، ہم ادھر مصروف ہوتے ہیں. یہ بیل ہے مسلم ماڈل کی. تو یہ سارا مسلم ماڈل کی یہ چیزیں یہ دیکھیں، اپنی یادیں تازہ کریں سب دوست. تو یہ جی عزیز حال ہے، یہ شیخ عزیز صاحب کے نام پہ ہے. شیخ عزیز صاحب اس کے پرنسپل ہوتے تھے. اس کے علاوہ میاں طفیل محمد صاحب ماشاءاللہ انہوں نے اس کی بنیاد رکھی ہوئی ہے اسکول کی. تو اللہ رب العزت اس کا اجر صاحب کو دے. اب ہم ایک دفعہ پھر اپنے دسترخواں کی طرف چلتے ہیں. دسترخواں کی طرف ہم جا رہے ہیں. تو یہ جو سکنجی والے یہ سنڈے کو بھی ادھر ہوتے ہیں، لازمی ادھر ہوتے ہیں. یہ جی ہم اپنے دسترخواں کے جانب جا رہے ہیں. تو یہ سارے یہ سب یہ اللہ رب العزت آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھے. آمین.